बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जिस वक़्त हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मिस्र का वज़ीर मुकर्रर किया गया, इस वक़्त आप अलैहिस्सलाम की उम्र 30 साल थी। ख्वाब की तबीर के मुताबिक 7 साल के खुशहाली के बाद जब कहत का दौर शुरू हुआ तो इसकी लपेट में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का शहर कैनान भी आया। नाज़रीन, जबकि मिस्र में मुनासिब तरीके से गले को महफूज कर लिया गया था, लिहाजा लोग दूर दूर से गले के असूल के लिए मिस्र आना शुरू हो गए थे। जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को ये मालूम हुआ कि मिस्र में गला मौजूद है, तब उन्होंने अपने बेटों से कहा कि तुम वहां जाओ और वहां से अनाज मोल ले आओ। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई केनान से मिस्र में गला खरीदने के लिए रवाना हुए और यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंच गए। नाज़रीन, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को देखते ही पहचान गए, मगर उन्होंने ये महसूस ना होने दिया कि वो इनके भाई हैं। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इनके लिए इनका सामान तैयार कर दिया तो चलते वक्त इनसे कहा कि जब दोबारा आओ तो अपने सौतेले भाई को भी मेरे पास लेते आना। क्या तुम नहीं देखते कि मैं माप भी पूरी पूरी देता हूँ और मेहमानदारी भी खूब करता हूँ, और अगर तुम इसे सौतेले भाई को मेरे पास ना लाओगे तो ना तुम्हें मेरे हाथ से गला मिलेगा और ना तुम मेरे पास आ सकोगे। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि हमारे वालिद इसे हमारे साथ भेजने पर राज़ी हो जाएं, और हम ये काम ज़रूर करेंगे। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम को इशारा किया कि इन लोगों से गले के एवज़ जो सरमाया लिया गया है इनकी बोरियों में वापस रख दिया जाए। अजब नहीं कि जब अपने अहलो अयाल में वापस जाएं तो इसी माल को पहचान लें या इस फ्यासी पर एहसानमंद हो, और अजब नहीं कि ये दोबारा हमारे पास लौट आए। नाज़रीन, जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे तो उन्होंने अपने वालिद से कहा कि अब्बा जान, जब तक हम बिन्यामीन को साथ ना ले जाएं हमारे लिए गले की बंदिश कर दी गई है, लिहाजा आप हमारे साथ भाई को भेज दीजिए ताकि हम फिर गला ले आएं और हम इसकी हिफाजत के जिम्मेदार हैं। और जब उन्होंने अपना सामान खोला तो देखा कि इनका सरमाया भी वापस कर दिया गया है। कहने लगे कि अब्बा जान, हमें और क्या चाहिए, देखिए ये हमारा सरमाया भी हमें वापस कर दिया गया है। अब हम अपने अहलो याल के लिए फिर गला लाएंगे और अपने भाई की निगहबानी करेंगे। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं इसके बारे में तुम्हारा वैसा ही भरोसा करूंगा जैसा पहले इसके भाई यूसुफ के बारे में किया था। तो अल्लाह ही सबसे बेहतर निगहबान है और सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि जब तक अल्लाह का अहद ना हो कि इसको मेरे पास सही और सालम ले आओगे, मगर ये कि तुम घेर लिए जाओ यानी बेबस हो जाओ तो मजबूरी है। जब उन्होंने इनसे अहद कराया तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो कोलो करार हम कर रहे हैं इसका अल्लाह ज़ामन है। फिर याकूब अलैहिस्सलाम ने हदायत की कि बेटा, मिस्र की दारुल सल्तनत में एक ही दरवाजे से दाखिल ना होना, और मैं अल्लाह की तकदीर से तुमको नहीं बचा सकता। बेशक हुक्म इसका है कि मैं इस पर भरोसा रखता हूँ और अहल तवक्कल को इसी पर भरोसा रखना चाहिए। नाज़रीन, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस बार अपने भाइयों की बड़ी खातिर मदारत की और अपने भाई बिन्यामीन के साथ बैठकर खाना खाया। दूसरे रोज़ जब ये लोग गला लेकर जाने लगे तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कहने पर चोरी के जुर्म में बिन्यामीन को रोक लिया गया। भाइयों की इंतहाई मिन्नत समाजत के बावजूद जब बिन्यामीन को रिहा न किया गया तो मजबूरन बरादरान यूसुफ ने कहा कि अगर इसने चोरी की हो तो कुछ शक नहीं कि इसके भाई ने भी पहले चोरी की थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस बात को अपने दिल में पोशीदा रखा और इन पर हकीकत को जाहिर नहीं होने दिया, और बस इतना कहा कि तुम बड़े बुरे हो और जो तुम बयान करते हो अल्लाह इसकी हकीकत खूब जानता है। वो कहने लगे कि ऐ अजीज़े मिस्र, इसके वालिद बहुत बूढ़े हैं और इससे बहुत मोहब्बत करते हैं, तो इसको छोड़ दीजिए और इसकी जगह हम में से किसी को रख लीजिए। हम देखते हैं कि आप एक नेक इंसान हैं।
یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کی پناہ، جس شخص کے پاس ہم نے اپنی چیز پائی ہے اس کے سوا کسی اور کو پکڑ لیں، ایسا کرے تو ہم بڑے ظالم بے انصاف ہیں۔ ناظرین، جب 10 بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف سے نا امید ہو گئے تو الگ جا کر آپس میں صلاح مشورہ کرنے لگے کہ ہمارے والد نے تو ہم سے عہد لیا تھا کہ اس سے پہلے بھی تم یوسف کے بارے میں گناہ کر چکے ہو، وہ تم کو معلوم ہے، تو جب تک والد صاحب مجھے حکم نہ دے میں تو اس جگہ سے ہرگز نہیں جاؤں گا، یا اللہ میرے لیے کوئی تدبیر کرے اور وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ تم سب والد کے پاس جاؤ اور کہو کہ ابا جان، آپ کے صاحبزادے نے وہاں جا کر چوری کی اور ہم نے تو اسے چوری کرتے نہیں دیکھا، جو کچھ ہمیں معلوم ہوا ہے بس ہم وہی بیان کر رہے ہیں، مگر ہم غیب کی باتوں کے جاننے اور یاد رکھنے والے تو نہیں تھے، اور جس گاؤں میں ہم ٹھہرے تھے وہاں سے، یعنی مصر والوں سے یا جس قافلے میں آئے ہیں، اس سے دریافت کر لیجئے اور ہم اس بیان میں بالکل سچے ہیں۔ ناظرین، جب انہوں نے یہ بات یعقوب علیہ السلام سے آ کر کہی تو انہوں نے کہا کہ حقیقت یوں نہیں ہے، بلکہ یہ بات تم نے اپنے دل سے بنائی ہے، تو میں اس پر صبر کروں گا اور صبر ہی سب سے بہتر ہے۔ عجب نہیں کہ اللہ ان سب کو میرے پاس واپس پہنچا دے، بے شک وہ دانا اور حکمت والا ہے۔ پھر ان سے منہ پھیر لیا اور کہنے لگے کہ ہائے یوسف، ہائے افسوس، اور رنج و عالم میں آنکھیں سفید پڑ گئیں اور ان کا دل غم سے بھر گیا۔ بیٹے کہنے لگے کہ واللہ اگر آپ یوسف کو اسی طرح یاد کرتے رہیں گے تو بیمار ہو جائیں گے یا جان ہی دے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی فریاد اللہ کے سوا کسی سے نہیں کرتا، اور اللہ کی طرف سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ ناظرین، علامہ ابن اسیر کے مطابق بنیامین کی گرفتاری پر حضرت یعقوب علیہ السلام نے عزیز مصر کو ایک خط میں اپنے پیغمبرانہ صفات، خاندانی روایات اور حضرت یوسف علیہ السلام کی گمشدگی کا درد انگیز واقعہ بیان کرتے ہوئے بنیامین کو رہا کرنے کے لیے خط تحریر کیا۔ حسن اتفاق سے یہ خط حضرت یوسف علیہ السلام کو ملا اور انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو خط لکھا کہ صبر کریں، آپ کی مراد پوری ہوگی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام طرز تحریر کو پہچان گئے، لہٰذا انہوں نے اپنے بیٹے کو بنیامین کی رہائی کے لیے دوبارہ مصر روانہ کیا۔ ناظرین، روایات کے مطابق جب یہ لوگ مصر پہنچے تو انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ اس دفعہ وہ قحط سالی کے باعث بدحال ہو چکے ہیں اور گلا خریدنے کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام بے تاب ہو گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو معاف کر دیا اور بہت سارا غلہ دے کر روانہ کیا، اور باپ کی تسلی کے لیے نشانی کے طور پر اپنا کرتا بھیجا اور کہا جاؤ یہ میرا کرتا لے جاؤ اور اسے والد صاحب کے منہ پر ڈال دو، ان کی بینائی واپس آ جائے گی اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ میرے پاس یہاں آ جاؤ۔ سارا خاندان کنعان سے مصر چلا آیا اور حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کا شاہانہ استقبال کیا اور فرعون مصر نے آپ کے قدم چومے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی ستیلی ماں کو تخت پر بیٹھایا، خود ان کے پہلو میں بیٹھے، اور اس وقت اس کے بھائیوں نے سجدہ تعظیم کیا۔ ناظرین، اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کی نبوت پر تمام مصر، جس میں فرعون بھی شامل تھا، ایمان لے آئے، البتہ فرعون قبوس بن مصب ایمان نہیں لایا تھا۔ ایک روایت ہے کہ عزیز مصر کی وفات کے بعد آپ علیہ السلام نے اس کی بیوی زلیخا سے شادی کر لی تھی، لیکن اس کی کوئی سند موجود نہیں ہے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام کی شادی مصر کے پجاری فوتیفر کی بیٹی اسنات کے ساتھ ہوئی تھی، جس کے بطن سے 2 بیٹوں افراہیم اور منسا کا ذکر ملتا ہے۔ یہ دونوں 1708 قبل مسیح میں پیدا ہوئے اور اسباط میں شمار کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، افراہیم کی بیٹی رحمت بڑی حسین و جمیل تھی۔ ان کا نکاح حضرت ایوب علیہ السلام صابر کے ساتھ ہوا اور انہوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کی تابعداری اور تیمارداری میں ہی اپنی عمر گزاری۔ ناظرین، امید ہے کہ یہ معلوماتی ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی نئی تحقیقی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت۔
خدا حافظ۔